हादिया ई मैगजीन के जुमरा बहनें पूछती हैं में आपका इस्तकबाल है। सवाल का जवाब मौलाना रज़ीउल इस्लाम नदवी, सेक्रेटरी जमात इस्लामी हिंद देंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे मुल्क में मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम आम है। बाप के कई लड़के हों तो वो शादी के बाद भी साथ ही रहते हैं। कभी ऐसा होता है कि किसी शख्स का बिजनेस बाप या भाइयों के साथ मुश्तरका होता है, कभी बिजनेस अलग भी होता है लेकिन वो अपने माँ बाप का अकलौता बेटा होता है। कभी बाप का इंतकाल हो जाता है और छोटे भाई बहन ज़ेरे किफ़ालत होते हैं। कभी कोई उज़्र नहीं होता लेकिन माँ बाप जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहना पसंद करते हैं और चाहते हैं कि इनके तमाम बेटे उनके साथ रहें। ऐसे में अगर कोई लड़की शादी के बाद अलग घर का मुतालबा करे तो इस पर नागवारी जाहिर की जाती है और इसका मुतालबा पूरा नहीं किया जाता। सवाल ये है कि क्या लड़की का अलग घर का मुतालबा करना शरई एतबार से दुरुस्त नहीं है? क्या बीवी का ये मुतालबा पूरा न करना इसकी हक तलफी नहीं है? अगर कोई बहू बेटा अलग घर का मुतालबा करे तो शरीयत इसका क्या हल तजवीज़ करती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निकाह के बाद बीवी के जो हुकूक शौहर पर आयद होते हैं उनमें से एक सुकना यानी रिहाइश का हक है। शौहर की जिम्मेदारी है कि वो बीवी को माकूल, इत्मीनान बख्श और पुरसुकून रिहाइश फराहम करे। अल्लाह ताला का इरशाद है, अस्किनूहुन्न मिन हैसु सकनतुम मिन वुज्दिकुम वला तुज़ारुहुन्न लितुज़य्यिक़ू अलैहिन्ना। ये सूरह अत-तलाक़ की आयत नंबर 6 है। यानी इनको ज़माने इद्दत में उसी जगह रखो जहाँ तुम रहते हो, जैसी कुछ भी जगह तुम्हें मुयस्सर हो, और उन्हें तंग करने के लिए न सताओ। इस आयत में उन औरतों का जिक्र है जिन्हें तलाक दे दी गई हो कि उन्हें ज़माने इद्दत में भी रिहाइश फराहम की जाए। इससे इशारतन मालूम होता है कि निकाह में रहते हुए औरत बदरजे औला रिहाइश की मुस्तहिक है। इसी तरह बीवियों के ताल्लुक़ से शौहरों को हुक्म दिया गया है, वआशिरुहुन्न बिलमारूफ़। ये सूरह अन्निसा की आयत नंबर 19 है कि और उनके साथ भले तरीक़े से ज़िंदगी गुजारो। भले तरीक़े से ज़िंदगी गुजारने में माकूल रिहाइश फराहम करना भी शामिल है। ये रिहाइश पूरे ख़ानदान के लिए मुश्तरका न हो, बल्कि शरीयत की तालीम यह है कि बीवी के लिए अलहदा रिहाइश का इंतज़ाम किया जाए ताकि वो उसमें आज़ादी से रह सके, अपने सामान की हिफाजत कर सके, हिजाब के तकाज़े पूरे हों, शौहर के लिए ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार कर सके और ज़ौजैन को खलवत के पूरे मौक़े हासिल रहें। बीवी के लिए अलहदा रिहाइश शौहर के घर वालों से दूर या नज़दीक के किसी दूसरे मकान में फ़राहम की जा सकती है, या एक ही मकान का कोई हिस्सा उसके लिए ख़ास किया जा सकता है। शौहर की हैसियत व वसअत, ज़रूरत और हालात के मुताबिक दोनों में से कोई सूरत इख्तियार की जा सकती है। अगर शौहर के लिए माशी तंगी की वजह से बीवी को अलग मुस्तकिल घर फराहम करना मुमकिन न हो, या मुमकिन तो हो लेकिन माँ बाप ज़ईफ़ और उसके सहारे के मोहताज हों, या छोटे भाई बहन उसके ज़ेर किफ़ालत हों और उनसे अलग रहना उसके लिए मुमकिन न हो, इस बिना पर बीवी के लिए अलग घर का इंतज़ाम करने के बजाय वो वालिदैन के घर ही में बीवी को रखे, अलबत्ता उसके लिए घर का एक हिस्सा ख़ास कर दे, तो बीवी का हक़ अदा हो जाता है। इस सूरत में उसके लिए अलग घर का मुतालबा करना दुरुस्त न होगा। मशहूर फ़क़ीह अल्लामा कासानी ने अपनी किताब बदाइउस सनाए
میں لکھا ہے اقتباس: اگر شوہر بیوی کو اس کی سوکن یا سسرالی رشتہ داروں مثلاً ساس، نند، دوسری بیوی سے ہونے والی بیٹی یا اپنے رشتہ داروں کے ساتھ رکھنا چاہے اور بیوی اس پر تیار نہ ہو تو شوہر کے لیے ضروری ہے کہ اس کے لیے دوسری علیحدہ رہائش گاہ فراہم کرے، لیکن اگر وہ اسے گھر کے ایک کمرے میں رکھے اور اس کمرے کے تالے کی کنجی اسے دے دے تو یہ اس کے لیے کفایت کرے گا۔ اس صورت میں اسے دوسرے گھر کا مطالبہ کرنے کا حق نہیں ہوگا، اس لیے کہ ایسا کرنے سے عورت کا سامان ضائع ہونے اور شوہر کے ساتھ آزادانہ خلوت نہ ہو پانے کا اندیشہ ختم ہو جائے گا۔ اقتباس ختم۔ ہمارے ملک میں عموماً مشترکہ خاندان کا رواج ہے۔ ماں باپ کے کئی لڑکے ہوں تو ان کی خواہش ہوتی ہے کہ سب یکجا رہیں۔ نکاح کے بعد بھی انہیں ساتھ رکھنے پر اصرار کیا جاتا ہے اور کسی لڑکے کے علیحدہ رہائش اختیار کرنے کو ناپسندیدہ سمجھا جاتا ہے۔ یہ درست رویہ نہیں ہے۔ اس کی وجہ سے بعض معاشرتی خرابیاں پیدا ہوتی ہیں۔ بسا اوقات ایک دوسرے سے شکایات اور لڑائی جھگڑے کی نوبت آ جاتی ہے، اس لیے بلا کسی حقیقی ضرورت کے اس طرز رہائش پر اصرار نہیں کرنا چاہیے۔ دوسری طرف آج کل کی لڑکیاں رشتہ داروں کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ وہ ساس سسر کی خدمت کرنے اور نندوں کے کچھ کام کر دینے کو اپنے لیے عار سمجھتی ہیں۔ ساس کی باتیں چاہے ان کی تربیت کے لیے ہوں انہیں کڑوی لگتی ہیں۔ بھرے خاندان میں رہنے سے انہیں اپنی آزادی سلب ہوتی ہوئی محسوس ہوتی ہے، اس لیے وہ علیحدہ مکان حاصل کرنا اپنا شرعی حق سمجھتی ہیں۔ چنانچہ وہ حالات اور پیچیدگیوں کو بالکل نظر انداز کر کے اس پر اصرار کرتی ہیں اور شوہروں پر دباؤ ڈالتی ہیں کہ وہ ان کے لیے علیحدہ رہائش فراہم کریں۔ کبھی شوہر کی کمائی کم اور اس کا ہاتھ تنگ ہوتا ہے، اس لیے وہ علیحدہ مکان نہیں فراہم کر سکتا۔ کبھی وہ ماں باپ کا اکلوتا ہوتا ہے اور بڑھاپے میں انہیں ساتھ رکھنا اس کی مجبوری ہوتی ہے۔ کبھی وہ گھر کا بڑا ہوتا ہے، باپ کا انتقال ہو چکا ہوتا ہے اور چھوٹے بھائی بہنوں کی کفالت کرنا اس کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ ان صورتوں میں بیوی کو الگ لے کر رہنا اس کے لیے ممکن نہیں ہوتا۔ چنانچہ بیوی کے اصرار کے نتیجے میں ازدواجی زندگی تلخ ہو جاتی ہے اور افراد خاندان کے درمیان خوشگوار تعلقات باقی نہیں رہ پاتے۔ خاندان مشترکہ ہو یا جداگانہ، اسلامی شریعت میں ان میں سے کوئی صورت متعین نہیں کی گئی ہے۔ ہر ایک میں کچھ خرابیاں اور مفاسد ہیں اور کچھ فائدے۔ شریعت چاہتی ہے کہ جو صورت بھی اختیار کی جائے اس کی خرابیوں سے بچنے کی حتی الامکان کوشش کی جائے۔ شریعت میں عورت کے حقوق کا تحفظ کیا گیا ہے۔ ازدواجی زندگی میں خلوت یعنی پرائیویسی حاصل ہونا بھی اس کا بنیادی حق ہے۔ کسی بھی صورت میں اسے اس سے محروم نہیں کیا جا سکتا۔ اسلام میں صلہ رحمی کا حکم دیا گیا ہے اور اس کی بڑی تاکید کی گئی ہے۔ نکاح کے نتیجے میں صرف زوجین کے درمیان قریبی رشتے نہیں قائم ہوتے بلکہ دو خاندان جڑتے ہیں اور ان کے درمیان روابط مستحکم ہوتے ہیں۔ اگر شوہر اور بیوی دونوں اپنے سسرالی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کا جذبہ اپنے دلوں میں پیدا کریں اور ان کے ساتھ احترام اور محبت کے ساتھ پیش آئیں تو ان کے دل جیتے جا سکتے ہیں اور وہ صورتحال ختم ہو سکتی ہے
جس کی وجہ سے علیحدہ مکان کے مطالبے سر ابھارنے لگتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔